हंसाने की फुल गारंटी है यारा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सुहाग रात की रात लड़का बोला, जानू अब मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ लाऊंगा। लड़की, वो सब छोड़ो, पहले वो मच्छर भगाओ जो मेरे कान में गाना गा रहा है। मैडम नूरजहां तो अब नहीं रही, जंगी तराने अब नसीबो लाल ही गाएगी। ए वतन के सजीले जवानों, दुश्मन दी मंजी विच डांग फेर दियो। सारे फैसले खुद ही कर डाले तूने ए जिंदगी। कभी हमसे भी पूछा होता कि कैसे जीना था, कितना जीना था और फिर जीना भी था या नहीं। लड़का, कहाँ जा रही हो? लड़की, खुदकशी करने। लड़का, तो इतना मेकअप करके क्यों जा रही हो? लड़की, कल सुबह न्यूज़पेपर में फोटो भी तो आनी है। लड़कियों के चक्कर में मत पड़ना दोस्तों, क्योंकि ये आती हैं हीर की तरह, लगती हैं खीर की तरह, चुभती हैं तीर की तरह और आखिर में हालत करती हैं फकीर की तरह। एक इमाम मस्जिद ने ऐलान किया कि जिस शख्स की बीवी अपने शौहर को फजर की नमाज के लिए नहीं जगाती, वो बंदा दूसरी शादी कर ले। अखराजात मस्जिद की इंतज़ामिया बर्दाश्त करेगी। अगली सुबह फजर के वक्त मस्जिद में जुमे से बड़ा इज्तिमा था। इंडिया की एक मस्जिद में एक शख्स दुआ कर रहा था, यार अब मेरे कारोबार में बरकत दे। दूसरे शख्स ने पीछे से आवाज़ लगाई, कोई भी आमीन ना बोलना, सब के सब टपक जाओगे। ये शख्स कफन बेचता है। अखबारी नुमाइंदे ने एक मशहूर आदमी का तवील इंटरव्यू किया। जब वो जाने लगा तो उसने पूछा, भाई ये इंटरव्यू कब छपेगा? अखबारी नुमाइंदा बोला, ये तो आप पर मुनहसर है, क्योंकि मेरे पास तो मरहूमैन का शोबा है। डॉक्टर के पास एक मरीज़ आया और कहने लगा, डॉक्टर साहिब आपने मुझे पहचाना? डॉक्टर ने कहा, जी नहीं। मरीज़ बोला, डॉक्टर साहिब मैं वही मरीज़ हूँ जिसे 2 साल पहले नमूनिया हो गया और आपने नहाने से मना किया था। मैं पूछने आया हूँ कि क्या मैं नहा लूँ? तलहा, मुझे अंग्रेज़ी के प्रोफेसर बहुत पसंद है। उमर, इसकी कोई ख़ास वजह? तलहा, वो क्लास में दाखिल होते ही सबसे पहले मुझे क्लास से बाहर निकाल देते हैं। एक दिन उल्लू को शेर ने कहा, तो मैं बादशाह का मशीर बनाता हूँ, कोई मशवरा दो। उल्लू ने कहा, बादशाह सलामत, जब भी गुस्से में फ़ैसला करना हो पहले खाना खा लिया करें। शेर ने पूछा, क्यों? उल्लू बोला, भरा पेट खाली दिमाग से बेहतर फ़ैसले करता है। सबक, खाली पेट सिर्फ लड़ाई करता है, अकल नहीं देता। बीवी, सुनो, मेरी सहेली कह रही थी कि मर्द दिमाग से सोचते हैं, दिल से नहीं। शौहर, तुम्हारी सहेली बिल्कुल ठीक कहती है, इसलिए हम शादी कर लेते हैं। तुम दिल से सोचकर पछताती रहती हो। जिन लड़कियों के चेहरे से मासूमियत टपक टपक के बाहर आ रही होती है ना, उन लड़कियों को अगर औजार मुंह में लेने को बोलो तो वो अंडे भी चाट जाती हैं। पता नहीं अब ये किस हरामखोर ने हवा उड़ा दी है कि ज़मीन पर अखबार बिछा के काम धाम करने से जनरल नॉलेज बढ़ता है। अबे पूरे का पूरा घुटना ही छिल गया। लड़की, पुलिस वाले से कल रात किसी ने मेरे साथ ज़बरदस्ती की। पुलिस वाला, क्या आपने उसका चेहरा देखा? लड़की नहीं, वहाँ पर बहुत अंधेरा था। पुलिस वाला, मुझे लगता है ये काम आपके मोहल्ले में ही किसी ने किया है। लड़की, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। पुलिस वाला, क्यों? लड़की, क्योंकि हमारे मोहल्ले में इतना बड़ा औजार किसी का नहीं है। पुलिस वाला, बेहोश। आज से 30 साल पहले हमने भी ऑपरेशन सिंदूर किया था। आज तक रिवर्स मिसाइलों के हमले हो रहे हैं। #शादी। आजकल के लड़के जून जुलाई की गर्मी तो झेल नहीं पाते और सपने देखते हैं 30-35 साल की भाभियों की गर्मी मिटाने के। पूरे भारत में सिर्फ सचिन एक अकेला बंदा है जो पाकिस्तान की सीमा पर कभी भी चढ़ सकता है। आपकी चूसनी जैसे मुंह पर मुस्कुराहट लाने के लिए न जाने कहाँ से लतीफ़े लाती हूँ, लेकिन फिर भी वीडियो पर लाइक कमेंट नहीं करते। वॉशिंग मशीन से दोस्ती और झाड़ू से प्यार, यही है पापा की परियों का हफ्ता और अतवार। एक गिलास वाटर, एक गिलास बियर, ओ माय डियर, हैप्पी न्यू ईयर।
ایک شخص عید پر سسرال گیا، ساس نے مرغی پکا کر سامنے رکھ دی۔ صاحب نے ہزارہ تکلف کہا کہ اس کی کیا ضرورت تھی۔ ساس نے کہا کوئی بات نہیں بیٹا، ہم نے 10 مرغیاں پالی ہوئی ہیں، ہم یوں سمجھیں گے کہ ایک مرغی کتا کھا گیا۔ آج کا گیان، کھانا کھاتے وقت شوہر اچار مانگے تو سمجھ جانا کہ سبزی میں دم نہیں ہے، اور اگر نہ مانگے تو سیدھے بولنے کی ہمت نہیں ہے۔ ایک تازہ سروے کے مطابق 90% لڑکے پاپا بننے کی بجائے ماما بن جاتے ہیں۔ چائنیز محبت تھی، صاحب ٹوٹ کر بکھر گئے، پر دل نے پاکستانی تھا، ایک اور پٹا لی۔ پرانی فلموں میں صرف جھاڑیوں کے ہلنے سے ہی اس کے پیچھے بیٹھے ہیروئن کے بچے ہو جاتے تھے، اور اب آج کل نئی فلموں میں پورے کمرے میں ہلا ہلا کر دیتے ہیں، پھر بھی بچہ نہیں ہوتا۔ کل یہ بچے جلدی بڑے ہو جائیں گے اور پرندوں کی طرح اڑ جائیں گے، ہر کوئی اپنے اپنے آشیانے کی طرف، اور آپ کی ساری فکر بس ایک اچھا کھانا بنانے کی ہوگی، تاکہ آپ انہیں بس 1 گھنٹہ کے لیے اپنے ارد گرد جمع کر سکیں، پھر جلدی سے سب اپنی دنیا میں واپس چلے جائیں گے اور آپ کو اکیلا چھوڑ دیں گے۔ آپ سوچیں گی اگلے دن کے لیے کیا پکاؤں اور کس کے لیے پکاؤں، جب گھر میں بس آپ اور ان کا والد ہی ہوں گے۔ کوئی بیٹی اسکول سے واپس آ کر سیڑھیوں پر آپ کے کھانے کی خوشبو کو سونگھتے ہوئے یہ نہیں کہے گی امی بہت بھوک لگی ہے، اور بیٹا اسکول سے آ کر دوڑتا ہوا کچن میں جائے گا، برتنوں کے ڈھکن کھولے گا، تھوڑا سا چکھے گا اور کہے گا امی میں بھوک سے مر رہا ہوں۔ یا اللہ یہ وقت کب گزر گیا، یہ دن اتنی تیزی سے کیسے اڑ گئے۔ روزانہ آپ سوچتی تھیں کہ آج کیا پکاؤں تاکہ سب کی پسند کو خوش کر سکوں۔ آپ کبھی کبھار تنگ بھی آ جاتی تھی جب بیٹا آپ سے کوئی خاص ڈش بنانے کو کہتا تھا، یا بیٹی آپ سے کوئی میٹھا مانگتی تھی اور آپ سے منتیں کرتی تھی۔ آج آپ دل میں یہ خواہش کرتی ہیں کہ کاش کوئی آپ سے کوئی کھانے کی فرمائش کرے تاکہ آپ دوبارہ ان سب کو اپنے ارد گرد جمع کر سکیں۔ یا اللہ کتنی شدت سے آپ ان دونوں کو یاد کریں گی، اس لیے میں آپ کو نصیحت کروں گی اللہ کی خاطر اپنے بچوں کی موجودگی کا خوب مزہ لیں، ان کے بکھرے ہوئے کھلونوں، ہر جگہ پھیلی ہوئی چیزوں اور بکھرے ہوئے گھر کا بھی مزہ لیں، ان کے مذاق، کھیل کود اور شور شرابے کا بھی مزہ لیں جو آج آپ کو سر درد دیتا ہے۔ خوب مزہ لیں، یقین کریں جب آپ کا گھر بے حد صاف اور بے حد پرسکون ہو جائے گا تو یہ سب یاد آئے گا۔ جائیں اپنے بچوں کو جتنا ہو سکے گلے لگائیں، ان کی بچپن کی شرارتوں اور ان کے ارد گرد موجود ہونے کا بھرپور لطف اٹھائیں، کیونکہ وہ اتنی تیزی سے بڑے ہو جاتے ہیں جتنا آپ سوچ بھی نہیں سکتی۔ ان کی خوشبو اور ان کی موجودگی کا مزہ لیں۔ آج آپ کے پاس ان کا پورا دن ہے، لیکن کل شاید آپ کو بس 1 گھنٹہ ملے گا۔ ان کے ساتھ اپنی زندگی دل سے جئیں، لائک کریں، فالو کریں۔ کیسے لڑکی کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجو تو لڑکی کو ایسا لگتا ہے کسی نے منگل سوتر بھیج دیا ہو، ایکسپٹ ہی نہیں کرتی۔ عرض کیا ہے نہ عشق کرو جھوٹا، نہ پیار کرو فرضی، آگے نہیں بتاؤں گی، میری شاعری میری مرضی۔ لڑکا شادی کے لیے کون سی تاریخ رکھیں؟ لڑکی ہچکچاتے ہوئے 22 دسمبر، لڑکا کوئی خاص وجہ، لڑکی شرماتے ہوئے، سنا ہے سال کی سب سے لمبی رات ہوتی ہے۔ جی گائز، ویڈیو کو پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔